सास ने सारी अफ्तारी अकेले तैयार कर ली तो बहू ने किचन में झांक कर पूछा, अम्मी जी कोई मदद करूं? सास ने माथे ते पसीना पूछते हुए तारीखी जवाब दिया, पुत्र कोठे ते जाके अजान दिया। शोहर, आलू पराठे में आलू तो नजर ही नहीं आ रहे। बीवी, चुप करके खा लें, मुल्तानी हलवे में कौन सा मुल्तान नजर आता है? टीचर, बेटा अगर सच्चे दिल से दुआ की जाए तो ज़रूर कबूल होती है। बच्चा, रहने दो सर, अगर ऐसा होता तो आज आप मेरे ससुर होते। सरदार की शादी हो गई, उसने मुंह दिखाई में अपनी बेगम को गुलाब का फूल दिया। बीवी, मुझे ये नहीं चाहिए, कोई सोने की चीज़ दो। फिर क्या हुआ? सरदार जी ने नींद की गोलियां दे दी। शेर और मुर्गे की दोस्ती हो गई। शेर ने मुर्गे से कहा, जब भी कोई मसला हो तो अजान दे देना, मैं आ जाऊंगा। एक दिन गिदड़ को अपनी तरफ आता देखकर मुर्गा दरख्त पर चढ़ गया और अजान दी। गिदड़ बोला, नीचे आ जाओ, नमाज पढ़ते हैं। मुर्गा बोला, रुक जाओ, इमाम साहब आ रहे हैं। इतने में शेर को आता देखकर गिदड़ भागने लगा तो मुर्गा बोला, रुको, इमाम साहब आ गए हैं। गिदड़ भागते हुए बोला, ये इमाम हमारे फिरके का नहीं है। कंजूस, ये केला कितने का है? दुकानदार, 10 रुपए का। कंजूस, 6 रुपए का दे दो। दुकानदार, 6 रुपए का तो इसका छिलका है। कंजूस, पकड़ 4 रुपए, छिलका रख और केला दे दे। हर मर्द की जिंदगी में 3 डॉल्स आती हैं। एक उसकी बेटी बेबी डॉल, दूसरी उसकी गर्लफ्रेंड बारबी डॉल, तीसरी उसकी बीवी पैनाडोल, वो भी एक्स्ट्रा। रेलवे स्टेशन पर शेख साहब की बेगम, शेख साहब बहुत प्यास लगी है, पानी तो पिला दें। शेख साहब, क्यों ना तुम्हें चिकन बिरयानी खिलाऊं चटनी और सलाद के साथ। बेगम, अरे वाह, चिकन बिरयानी चटनी और सलाद, मुंह में पानी आ गया। शेख साहब, बस इसी पानी से काम चला लो। महंगाई के इस दौर में अनार का जूस पीने का दिल करे तो लाल चश्मा लगाकर पानी पी लें, वही फीलिंग आएगी। डॉक्टर ने औरत के मुंह में थर्मामीटर रखकर मुंह बंद करने का कहा। सरदार बीवी को इतनी खामोश देखकर बोला, डॉक्टर साहब ये चीज़ किने दी मिलती है? उस्ताद, कभी तुमने कोई नेक काम किया है? शागिर्द, हाँ उस्ताद। वो क्या? शागिर्द, एक बूढ़ा आदमी आराम से घर जा रहा था, मैंने कुत्ता पीछे लगा दिया, वो जल्दी घर पहुंच गया। 5 सरदार भाइयों ने मिलकर टैक्सी खरीदी। 15 दिन तक टैक्सी चलाते रहे लेकिन एक भी सवारी ना मिली। भला क्यों? क्योंकि जब भी काम पे निकलते 2 भाई आगे बैठ जाते और 3 भाई पीछे। उस्तानी, अगर अपना किरदार अच्छा करना है तो अपनी हर उस्तानी को माँ समझो। शागिर्द, लेकिन इससे तो हमारे अब्बू का किरदार खराब हो जाएगा ना। एक अजीब सी हालत है तेरे जाने के बाद, भूख नहीं लगती खाना खाने के बाद। मेरे पास 5 समोसे थे जो मैंने खा लिए, 1 तेरे आने से पहले, 4 तेरे जाने के बाद। नींद ही नहीं आती मुझे सोने के बाद, नज़र कुछ नहीं आता आंख बंद हो जाने के बाद। डॉक्टर से पूछा इसका कोई इलाज? डॉक्टर 4 गोलियां देकर बोला, खा लेना 2 जागने से पहले, 2 सोने के बाद। पब्लिक टॉयलेट में किसी ने लिखा था कि दुनिया चांद पर पहुंच गई है और तुम यहाँ बैठे हो। किसी ने नीचे लिख दिया, बस धोकर जा रहा हूँ। मौलवी साहब ने देखा बिरयानी में बड़ा सा लेग पीस दूसरी तरफ है तो थाल घुमाकर अपनी तरफ कर लिया। किसी ने पूछा, मौलवी साहब ये क्या? मौलवी साहब बोले, मुर्गे के पांव किबले की तरफ थे। जज, क्या सबूत है कि तुम गाड़ी तेज नहीं चला रहे थे? मुल्ज़िम, जनाब मैं बेगम को लेने ससुराल जा रहा था। जज, केस खत्म, रिहा करो इस मासूम को।
ایک چیتا سگریٹ پینے ہی والا تھا کہ اچانک ایک چوہا آ گیا اور بولا بھائی چھوڑ دو نشہ اور ہمارے ساتھ دیکھو جنگل کتنا خوبصورت ہے۔ چیتا متاثر ہو کر سگریٹ چھوڑ کر چوہے کے ساتھ چل دیا۔ آگے ہاتھی چرس پی رہا تھا، اسے دیکھ کر بھی چوہا بولا بھائی نشہ چھوڑ دو اور میرے ساتھ دیکھو جنگل کتنا خوبصورت ہے۔ ہاتھی بھی چوہے کے ساتھ چل دیا۔ تھوڑا آگے شیر وسکی پی رہا تھا، چوہے نے اسے بھی دیکھ کر یہی کہا مگر شیر نے الٹا چوہے کو 4 تھپڑ مار دیے۔ چیتے نے کہا اس بیچارے کو کیوں مارا؟ شیر بولا یہ کمینہ روز بھنگ پی کر ایسے ہی ساری رات دوسروں کو جنگل میں گھماتا رہتا ہے۔ سکول کے پاس بورڈ لگا ہوتا ہے گاڑی آہستہ کر لیں، لیکن گرلز کالج کے پاس نہیں کیونکہ وہاں گاڑیاں خود بخود آہستہ ہو جاتی ہیں۔ سردار کسی لڑکی کے گھر رشتہ لے کر گیا۔ لڑکی کی ماں بولی لڑکا تو اچھا ہے لیکن ہم رشتہ نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری لڑکی ابھی پڑھ رہی ہے۔ سردار کوئی بات نہیں جی، ہم 1 گھنٹے بعد آ جائیں گے، تب تک تو وہ پڑھ کر فارغ ہو چکی ہوگی۔ لڑکی مجھے کیوں دیکھ رہے ہو؟ تمہاری کوئی بہن نہیں ہے کیا؟ پپو ہے اسی لیے تو دیکھ رہا ہوں۔ لڑکی کیوں؟ پپو میری بہن کو بھابھی چاہیے۔ سردار میں نے آپ کی دکان سے مرغی کا دانہ خریدا تھا۔ دکاندار تو اس میں کوئی خرابی تھی؟ سردار جی ہاں، مجھے 2 مہینے سے اوپر ہو گیا ہے، میں نے کھیتوں میں بوئے ہوئے مگر کم بخت ابھی تک کسی دانے سے مرغی نہیں ہوگی۔ بیوی میکے جاتی ہے اور مزے لینے کے لیے شوہر کو میسج بھیجتی ہے میری محبت کو اپنے دل میں ڈھونڈ لینا اور ہاں آٹے کو اچھی طرح گوندھ لینا، مل جائے اگر پیار تو کھونا نہیں، پیاز کاٹتے وقت بالکل بھی رونا نہیں، مجھ سے روٹھ جانے کا بہانہ اچھا ہے، ٹماٹر ذرا باریک ہی کاٹنا ہے، لوگ ہماری محبت سے جل نہ جائیں، چاول ٹائم پر دیکھ لینا کہیں گل نہ جائیں، کیسی لگی ہماری غزل بتا دینا، نمک کم لگے تو اور ملا لینا۔ شوہر کا سپر رپلائی تمہاری یہی ادا دل کو بھا گئی، تمہارے جاتے ہی پڑوسن کھانا پکانے آ گئی۔ 2 پٹھان بینک گئے مگر پستول لے جانا بھول گئے، لیکن پھر بھی بینک لوٹ لیا، بھلا کیسے؟ بینک مینیجر بھی پٹھان تھا، بولا پستول کل دکھا دینا، ہم کو تمہاری زبان پر اعتبار ہے۔ استاد اینک کی تعریف کرو۔ شاگرد اینک اس چیز کو کہتے ہیں جو ناک پر بیٹھ کر آدمی کے کان پکڑ لیتی ہے۔ ایک پروفیسر کلاس میں آئے اور بچوں سے کہا آج میں آپ کو مینڈک کے بارے میں بتاؤں گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے جیب میں ہاتھ ڈالا تو ان کے ہاتھ میں کیک تھا۔ یہ دیکھ کر پروفیسر نے کہا ارے یہ تو کیک ہے، تو پھر وہ کیا چیز تھی جو میں نے راستے میں کھائی تھی؟